अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़ारूक बुज़दार। मेरी ये वीडियो उन तमाम लोगों के लिए है जो ज़िंदगी में तरक्की करना चाहते हैं, आगे जाना चाहते हैं, जो ये चाहते हैं कि वो अपने मुल्क से बाहर दूसरे ममालिक के लोगों से, दूसरे नस्ल के लोगों से, दूसरे रंगत के लोगों से, दूसरे मज़हब के लोगों से, दूसरे मुल्कों के लोगों के साथ आराम से, सुकून से, मोहब्बत की ज़िंदगी जी सकें। वो लोग जो ये चाहते हैं कि वो अपने मुल्क से बाहर जब जाएं तो दूसरे मुल्कों में उनके वीज़ा पे पाबंदियां ना लगें, उन पे सख्ती ना हो। एक बात तो मुकम्मल तौर पर यकीनी है कि आने वाले दिनों में जब आप किसी दूसरे मुल्क के लिए अप्लाई करेंगे वीज़ा के लिए, किसी भी काम के लिए, तो वो आपके सोशल मीडिया को खंगालेंगे। ठीक है, वो अभी भी करते हैं। यूएसए के लिए जब आप इमिग्रेशन के लिए अप्लाई करते हैं तो अब वो आपके सोशल मीडिया को देखते हैं, वो आपके अकाउंट्स को, वो आपकी सोच को देखते हैं कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि आप मजहबी आपके रुझानात इख्तलाफ वाले हैं, आप कहीं ख़तरनाक ना हों उनके लिए। तो ये तमाम लोग जो ये सोच रखते हैं कि वो मुल्क अपने मुल्क में ही रहेंगे, अपने मुल्क में ही काम करेंगे, दूसरे नस्ल, दूसरे मज़हब के लोगों से बात नहीं करेंगे, काम नहीं करेंगे, उनके लिए ये वीडियो अहम नहीं है। आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से इख्तलाफ, जो डिसएग्रीमेंट है, वो पैदा होता है और फिर उसको हैंडल कैसे किया जाना चाहिए, कितनी किस्में हैं और हर इख्तलाफ की किस्म को हैंडल करने का क्या तरीका है। दोस्तों, हम सब इंसानों का जो रंग, नस्ल, मुल्क, माहौल मुख्तलिफ होता है। इसकी वजह से हमारी सोच मुख्तलिफ होती है और सोच मुख्तलिफ होने की वजह से हमारा लोगों से इख्तलाफ होता है। उस इख्तलाफ को कैसे हैंडल किया जाए, ये एक अलग सब्जेक्ट है। इसके ऊपर कोर्सेज़ होते हैं, इसके ऊपर लोगों की मुख्तलिफ़ किस्म की ट्रेनिंग्स होती हैं। मैं कोशिश करूँगा आज की जो वीडियो है उसमें जो भी लोग मुझे देखते हैं, इंशाअल्लाह अज़ीज़, इख्तलाफ को हैंडल करने का जो इंसान की सिविलाइजेशन है, जो इंसान बेहतर बनता गया काफ़ी सालों से, उसमें जो असूल इंसानों ने अपनाए हैं उसके हिसाब से आपको मशवरा दूं ताकि आप एक बेहतर ज़िंदगी जी सकें। इस वीडियो को इंशाल्लाह आप सारी ज़िंदगी याद रखेंगे, जो कि आपके काम आती रहेगी बाद में भी। देखिए, इख्तलाफ फितरी होता है, ये एक फितरत में है हमारे, और इसकी दो लेवल होते हैं। इख्तलाफ के दो लेवल होते हैं। एक इख्तलाफ होता है सोच की बुनियाद पे। ठीक है, कोई इंसान आपसे मुख्तलिफ मज़हब का है, आपसे मुख्तलिफ माहौल में रहा है, उसका माली हालत मुख्तलिफ है, मुआशी हालत मुख्तलिफ है, उसके साथ मुख्तलिफ वाक़यात हुए, वो सोच, उसकी सोच है। दूसरी जो मुखालफत है, वो मुखालफत ये है कि वो फ़िज़िकल हो जाता है। ठीक है ना, आपने मेरे मुल्क को नुकसान पहुँचाया, आपने मेरे वालदैन को नुकसान पहुँचाया, आपने फ़ॉर एग्ज़ाम्पल मेरी प्रॉपर्टी को नुकसान पहुँचाया। तो ये इख्तलाफ क्या है, फ़िज़िकल बाउंड्री के ऊपर है। ठीक है, अब ये वाला जो इख्तलाफ है जिसमें आप किसी की सोच, किसी के मज़हब की वजह से उसके मुखालिफ होते हैं, ये इख्तलाफ का सबसे लोअर ग्रेड है, सबसे लोअर ग्रेड। ठीक है, कि किसी का आपसे मज़हब मुख्तलिफ है, उसका मुल्क मुख्तलिफ है, उसकी सबसे बढ़कर सोच मुख्तलिफ है। किसी को चाय पसंद है तो किसी को कॉफ़ी पसंद है। ठीक है ना, कोई कहता है कि जनाब मुल्क में डेमोक्रेसी होनी चाहिए, कोई कहता है नहीं यार डिक्टेटरशिप होनी चाहिए, डिक्टेटरशिप अच्छा रहता है। कोई कहता है जनाब बादशाही निज़ाम अच्छा होना चाहिए, वो दलील देता है कि यार सऊदीया में देखो उन्होंने 2030 का प्लान बना लिया है, उसके ऊपर वो काम कर रहे हैं, तो उसकी वजह से उनकी तरक्की हो जाएगी। मलेशिया में 20 साल में महातीर मोहम्मद ने काम किया है तो मलेशिया ने तरक्की की। चाइना में शी जिनपिंग जनाब 20 साल में तरक्की, 20 साल में रहा है, तो 20 साल 10-15 साल से रहा है, या जितना भी अरसे में वो बंदा पावरफुल रहा है, तो देखो चाइना में तरक्की की है। और आने वाले दिनों में लोग इस बात पे बात करेंगे। दूसरी साइड पर डेमोक्रेसी वाले लोग होंगे, वो दलील देंगे कि भाई नॉर्थ कोरिया में देखो बादशाहत है, बर्बादी है। वो ये भी कहेंगे देखो जनाब डिक्टेटरशिप हिटलर ने क्या तबाही मचा दी थी। वो अपने मिसाल देंगे कि एक बंदे का जब स्पैन बढ़ता है, उसको पता होता है उसको हटाया नहीं जाएगा तो कितना क्या कहते हैं ख़तरनाक हो सकता है। तो ये सोच का इख्तलाफ होता है। एक बंदा जो है ना डेमोक्रेटिक है यानी जमहूरी है, दूसरा जो है ना डिक्टेटर है या बादशाही निज़ाम को सपोर्ट करता है। इस बेस पे आप किसी से नफ़रत नहीं कर सकते। उनकी अपनी सोच है, आपकी अपनी सोच है।
پھر یہاں پہ ابھی جس طرح ڈیجیٹلائزیشن ہو گئی ہے، ترقی ہو گئی، کچھ لوگوں کی سوچ یہ ہے کہ یار لوگوں کو مفت میں پڑھانا چاہیے، ٹھیک ہے، اور کمپنی سے چارج کرنا چاہیے جن کے پاس پیسہ ہوتا ہے، اسپیشلی جو بزنس ٹرینرز ہوتے ہیں ان کی سوچ ہوتی ہے۔ اور کچھ لوگ یہ سوچتے ہیں کہ یار نہیں، اسٹوڈنٹس کو لوٹنا چاہیے، اور اسٹوڈنٹس کیونکہ زیادہ تعداد میں ہوتے ہیں، کیونکہ ہم نے سوشل اپنا جو ہے نا سماجی پاور بنانا ہے، اور تو اس وجہ سے لوگ، کسی کو ہو سکتا ہے پالیٹکس میں آنے کا ارادہ ہو، کسی کا ہو سکتا ہے یونینز بنانے کا، لوگوں کو بڑا شوق ہوتا ہے۔ تو ہمارے ہاں کچھ لوگ یہ بھی کوشش کر رہے ہوتے ہیں کہ وہ کس طریقے سے پابندیاں لگوائیں، حکومت کو کہہ کر اپنا فورس استعمال کر کے دوسروں پہ پابندیاں لگوائیں۔ تو ہر انسان کی زندگی کا مشن اور ویژن اب ڈفرینٹ ہوتا ہے، تو آپ اختلاف نہیں کر سکتے۔ آپ اختلاف کر کے کہہ سکتے ہیں کہ یار آپ کا راستہ الگ ہے، میرا راستہ الگ ہے۔ تو اس کو ہینڈل کرنے کے لیے جو حل نکالا گیا ہے اس کو کہتے ہیں سیکولرزم، یعنی لکم دینکم ولی دین۔ قرآن پاک میں ہے کہ آپ کے لیے آپ کا مذہب، میرے لیے میرا مذہب۔ اے پیغمبر، ان لوگوں سے کہہ دو کہ آپ کے لیے آپ کا مذہب، میرے لیے میرا مذہب۔ تو یہ جو بات ہے نا، یہ سیکولرزم اس کو کہتے ہیں کہ آپ اپنی زندگی میں جیو، اپنے سوچ کے ساتھ، اپنے گھر میں، اپنے مذہب میں اپنے ساتھ رہتا ہوں، مجھے کوئی نقصان نہیں ہے، کیونکہ اختلاف کہاں پر ہے؟ ذہن میں ہے، ٹھیک ہے؟ ذہن میں اختلاف، یعنی اختلاف کا سب سے لوور گریڈ ہے، جہاں پہ آپ دوسروں کو مان لیتے ہیں کہ یار اپنی سوچ میں کام کرنے دو اس کو۔ دوسرا جو اختلاف ہے وہ فزیکل ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے نا، پراپرٹی کا میرا اور آپ کا اختلاف پیدا ہو گیا، آپ نے میری فیملی کے کسی بندے کو نقصان پہنچایا، ٹھیک ہے، تو وہاں پہ اب بات سیریس ہو جاتا ہے۔ پھر ملکوں میں مختلف حل نکالے جاتے ہیں، یا معاشروں میں مختلف حل نکالے جاتے ہیں۔ ایک حل یہ ہے کہ ڈیموکریٹک ہے، ٹھیک ہے، دو دوستوں کے بیچ میں لڑائی ہوگی، ٹوٹل 10 دوست ہیں، تو یہ فیصلہ کرتے ہیں یار کون کس کے حق میں زیادہ ووٹ دیتا ہے، تو جس کو زیادہ ووٹ ملے وہ جیت جائے، اس کو ڈیموکریسی کہتے ہیں۔ یہ اختلاف کو حل کرنے کا ماڈرن، بہترین، سویلائزڈ طریقہ ہے۔ اس سے بھی اگر بات بڑھ جائے تو لوگ عدالتوں کی طرف جاتے ہیں، ٹھیک ہے، تو یہ اختلاف کو حل کرنے کا حل ہے۔ اب سب سے اہم بات یہ ہے کہ اختلاف ہو گیا، اس کے بعد کیا یہ ہمیشہ کی دشمنی ہے؟ جی بالکل نہیں۔ اختلاف کا مطلب دشمنی نہیں ہے، اختلاف کا مطلب اس اختلاف کو آپ نے حل کر لیا، آپ دوست ہو گئے۔ اس وجہ سے پرانے زمانے میں جو قاضی ہوتے تھے، اب آج کل کے زمانے میں تو اس طرح نہیں ہوتا، پرانے زمانے کے جو قاضی ہوتے تھے وہ لوگوں کو گلے ملواتے تھے۔ میں کیونکہ بلوچ ٹرائب سے ہوں، تو ہمارے پاس اگر دو لوگوں کا آپس میں اختلاف ہو تو کیا کیا جاتا ہے، ان کا مسئلہ حل کیا جاتا ہے، اور پھر کہتا ہے آپس میں گلے ملو۔ اس وجہ سے جو جرگے کا نظام ہوتا ہے وہ بہت بہتر ہوتا ہے۔ یہ بھی میرا ذاتی خیال ہے، ہو سکتا ہے اس سے کوئی ڈس ایگری کرتا ہو، اگر جرگے میں اچھے قاضی بیٹھے ہوں، ٹھیک ہے نا، کیونکہ وہاں پہ اختلاف میں لوگ گلے ملتے ہیں، اختلاف ہمیشہ کے لیے ختم ہو جاتا ہے۔ عدالتوں میں یہ ہوتا ہے کہ کسی کے حق میں فیصلہ آ گیا، وہ پھر ایک اور دشمنی کو جنم دیتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اللہ آپ سب کا حامی ناصر ہو۔ ایک بات آپ نے یاد رکھنی ہے کہ اختلاف کا مطلب دشمنی نہیں ہے، اور کسی کو آپ سوچ کے بیس پہ، ملک کے بیس پہ کبھی اختلاف مت کریں، اگر آپ ملک سے باہر جانا چاہتے ہیں، تاکہ آپ ایک عزت کی زندگی باہر بھی آ کے رہ سکیں۔ اللہ آپ سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔